अस्सलाम वालेकुम। DNN न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं जाहिद मिर्ज़ा। डालते हैं एक नज़र अब तक की खबरों पर। ईद की आमद पर आवाम की जेब पर एक और बोझ, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की समरी वजारत खजाना को इरसाल कर दी गई। 1 अगस्त से पेट्रोल की नई कीमत 107 रुपये 11 पैसे और डीजल की कीमत में 9.5 रुपये इजाफे से नई कीमत 110 रुपये 96 पैसे फी लीटर मुकर्रर। अगस्त से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में एक बार फिर इजाफे का इम्कान है, जिसके लिए पेट्रोलियम डिवीजन ने समरी वजारत खजाना को भिजवा दी है। समरी में 7 रुपये इजाफा करने की तजवीज़ दी है। इसके अलावा 6 रुपये इजाफे से मट्टी के तेल की नई कीमत 65 रुपये 32 पैसे और लाइट डीजल ऑयल की कीमत 6 रुपये 21 पैसे इजाफे से 62 रुपये 21 पैसे फी लीटर मुकर्रर करने की तजवीज़ दी गई है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का हतमी फैसला वजारत खजाना वज़ीर आज़म की मुशावरत से करेगी। शहरियों ने रोज़ बरोज़ कीमतों के बढ़ने से परेशानी का इजहार किया है। शहरियों ने इंतज़ामिया से गंदम बहरान पर काबू पाने और रोटी की कीमत को कम करने का भी मुतालबा किया है। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज का कहना है कि सियासत में इस्तीफे और लोग आते जाते रहते हैं, हमारे लिए पाकिस्तान का मफाद अव्वलीन तरजीह है। गवर्नर हाउस में यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर सेमिनार से खिताब करते हुए शिबली फराज ने कहा कि पाकिस्तानी कौम कश्मीरी अवाम के साथ खड़ी है। 5 अगस्त को कश्मीरियों से इजहार यकजहती के लिए पूरे मुल्क में प्रोग्राम्स होंगे। शिबली फराज का कहना था कि अपोजिशन अपने मफादात के लिए काम कर रही है, इसे एहतसाब की भनक पड़ती है तो APC शुरू कर देती है। चमन बॉर्डर को आज ही इंसानी हमदर्दी की बिना पर 2 दिन के लिए पैदल आमद रफ्त के लिए खोल दिया गया। फंसे हुए मुसाफिरों की बड़ी तादाद चमन सरहद पहुंच गए। चमन से मजीद तफसीलात बता रहे हैं जफर अचकजई अपनी इस रिपोर्ट में। चमन पाक अफगान बॉर्डर को काफ़ी अरसे के बाद पाक अफगान शाहरा पर जारी धरना कमेटी से FC हुक्काम ने मुज़ाकरात के बाद चमन सरहद को इंसानी हमदर्दी के तहत आज सपहर से ईद तक 2 तरफा पैदल आमद व रफ्त के लिए खोल दिया है। याद रहे कि कोरोना वायरस के खतरे के पेश नज़र पाक अफगान बॉर्डर 2 मार्च को हर किस्म की तिजारत और पैदल आमद व रफ्त के लिए बंद कर दिए गए थे, लेकिन गुज़िश्ता माह अफगान ट्रांजिट और तिजारत के लिए खोल दी गई है, जबकि पैदल आमद व रफ्त बदस्तूर बंद था। आज धरना कमेटी और आला हुक्काम के दरमियान मुज़ाकरात के बाद 2 दिन के लिए खोल दिए गए हैं। पाक अफगान बॉर्डर खुलने की खबर सुनते ही पाक अफगान बॉर्डर पर मुसाफिरों का हुजूम बढ़ गया। बड़ी तादाद में अवाम जो कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान में फंसे हुए थे, घरों को जाने के लिए पहुंच गए, जिनको अब आने जाने की इजाज़त दी जा रही है। पतोकी हबीबाबाद में डंडा बरदार अफराद का दुकान पर हमला, पूरा इलाका मैदाने जंग बन गया। दुकान पर तोड़ फोड़, दुकानदार शदीद जख्मी। बेकर्स मालिकान का मुल्तान रोड ब्लॉक करके एहतिजाज। चौधरी अजहर तुफैल बता रहे हैं अपनी इस रिपोर्ट में। पतोकी के नवाही इलाके हबीबाबाद में बेकर्स की दुकान पर गुंडा अनासिर ने हमला कर दिया। मामूली तल्ख कलामी पर 20 से 25 डंडा बरदार अफराद ने दुकान पर हमला करके तोड़ फोड़ की और बेकरी के मालिक को तशद्दुद करके शदीद जख्मी कर दिया। दौरान कवरेज मकामी सहाफ़ियों को भी गुंडा अनासिर ने तशद्दुद का निशाना बनाया। बेकरी पर हमले और मार कुटाई की फुटेज DNN न्यूज़ ने हासिल कर ली है। बेकरी की दुकान के मालिक और ताजिर बरादरी ने पुलिस के मौके पर ना पहुंचने पर नेशनल हाईवे को ब्लॉक करके एहतजाज शुरू कर दिया है, जिसकी वजह से रोड पर गाड़ियों की लंबी कतारें लग गई हैं। ताहल पुलिस मौके पर ना पहुंच सकी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ NA 119 के मरकजी रहनुमा और रुकने कौमी असेंबली ब्रिगेडियर रिटायर्ड राहत अमानुल्लाह भट्टी के साहबजादे उमर सिकंदर भट्टी ने गवर्नमेंट हाई स्कूल नारंग में पीने के साफ पानी का इफ्तिताह कर दिया। नारंग मंडी से मियां मोहम्मद मौज़म नवाज की ये रिपोर्ट। गवर्नमेंट हाई स्कूल में पहुंचने पर प्रिंसिपल आशिक अली रिजवान और स्टाफ मेंबरान के तरफ से उनका शानदार इस्तकबाल किया गया। फूलों के हार पहनाए गए और गुलदस्ते भी पेश किए गए। प्रिंसिपल आशिक अली रिजवान ने स्कूल की इमारत का विजिट करवाया और पौधा लगाकर शजरकारी मुहिम में हिस्सा लिया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उमर सिकंदर भट्टी और प्रिंसिपल आशिक अली रिजवान ने कहा कि तलबा को जदीद मयारी तालीम की फराहमी के लिए तमाम वसाइल बरोएकार लाए जा रहे हैं। तालीमी सरगर्मियों के साथ साथ तलबा की अहम गैर निसाबी सरगर्मियों पर भी खुसूसी तवज्जो दी जा रही है। नई जनरेशन को तालीम और तरबियत के जदीद प्रोग्राम से हमकिनार करने के लिए
سرکاری تعلیمی ادارے اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ شہریوں کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو سرکاری تعلیمی اداروں میں داخل کروائیں تاکہ وہ جدید اور معیاری تعلیم سے روشناس ہو سکیں۔ ہب نیشنل پارٹی کے ضلعی صدر عبدالغنی رند اور خورشید رند نے ہب چوکی شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ لسبیلا سے مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندہ نور اللہ بزنجو کی اس رپورٹ میں۔ عبدالغنی رند نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہب انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے جام یوسف کالونی کے عوام اذیت میں زندگی گزار رہے ہیں۔ بارش کا پانی اتنا نہیں ہے جتنا لیڈیا انڈسٹری ایریا کا گندا اور کیمیکل والا پانی جام یوسف کالونی میں جا رہا ہے، اور ہب انتظامیہ کی نااہلی کی وجہ سے پانی کو نکلنے کا راستہ تک نہیں ہے۔ عبدالغنی رند نے مزید بات کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ نمائندگان عوام سے ووٹ لے کر وعدے وفا نہ کر سکے اور ہب کے لوگوں پر نااہل انتظامیہ بٹھا کر خود اے سی والے رومز میں آرام فرماتے ہیں۔ اگر ہب چوکی کے غریب لوگوں کے مسائل حل نہ ہوئے تو عید کے بعد نیشنل پارٹی کا دمادم مست قلندر ہوگا۔ ہب انتظامیہ جلد از جلد جام یوسف کالونی کے پانی کے لیے راستہ بنا کر غریبوں کے گھروں کو گرنے سے بچائے اور انڈسٹری کا جو گندا پانی جام یوسف کالونی میں آ رہا ہے اس کو لیڈیا انتظامیہ بند کرے۔ پاکستان تحریک انصاف اٹلی کا پی ٹی آئی حکومت کے 2 سال مکمل ہونے پر بیرگامو میں پارٹی سے اظہار تشکر، عمران خان پر بھرپور اعتماد کا اظہار۔ تفصیلات دیکھتے ہیں تنویر ارشاد کی اس رپورٹ میں۔ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے 2 سال مکمل ہونے اور پی ٹی آئی بیرگامو کی ضلعی تنظیم سازی کے لیے پی ٹی آئی اٹلی کی جانب سے اٹلی کے شہر بیرگامو میں شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب کی صدارت صدر تحریک انصاف اٹلی کوآرڈینیٹر برائے وزارت سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پاکستان چوہدری آصف علی باجوہ اور چیئرمین پی ٹی آئی اٹلی چوہدری بشیر بسال نے کی۔ تقریب کے آرگنائزر صدر پی ٹی آئی بیرگامو کیسر تارٹ، شمریز گوندل، فرحت گوندل دلاور نے تقریب کے مہمانوں کا استقبال کیا۔ تقریب میں صدر پی ٹی آئی اٹلی چوہدری آصف علی باجوہ نے بیرگامو ضلع کی تنظیم سازی کے نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ عمران خان کی حکومت کو کرپشن، معاشی حالات کی خرابی، توانائی اور بے روزگاری جیسے مسائل سابق حکمرانوں کی جانب سے ورثے میں ملے تھے۔ تاہم 2 سال کے مختصر عرصے میں تحریک انصاف کی حکومت نے ان مسائل پر نہ صرف قابو پایا ہے بلکہ ملک کو درست سمت پر چلانا شروع کر دیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ بھاشا ڈیم سمیت توانائی کے دیگر منصوبے شروع کر کے عمران خان نے ہماری آنے والی نسلوں کو محفوظ کرنے کے لیے اقدامات شروع کیے ہیں اور یہی لیڈر کا ویژن ہوتا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ کشمیر کے مسئلے کو عالمی سطح پر اجاگر کر کے موجودہ حکومت نے کشمیریوں کی آزادی کی تحریک میں ایک نئی روح پھونک دی ہے اور عمران خان ہی مسئلہ کشمیر حل کروائیں گے۔ اس موقع پر ضلعی صدر پی ٹی آئی بیرگامو کیسر تارٹ نے کہا کہ عمران خان ایک سوچ اور ویژن کا نام ہے جس نے 22 سال کی انتھک محنت اور ساتھیوں کی قربانیوں کے نتیجے میں حکومت حاصل کی ہے۔ 2 سال میں عمران خان نے جس طرح ملک کو ایک نئی سمت دی ہے اس کی پاکستان بھر میں کہیں مثال نہیں ملتی۔ کمشنر کراچی کے احکامات کی روشنی میں پولیس نے خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف شکنجہ کس لیا۔ گلی محلوں میں جانور قربان کرنے پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی۔ مسلمان سنت ابراہیمی پر عمل پیرا کر رہے ہوں گے مگر گلی محلوں میں قربانی کرنے پر کئی مشکلات اور وبائی امراض پھیلنے کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ایک طرف تو انتظامیہ مانسون کی بارشوں سے مفلوج دکھائی دیتی ہے تو دوسری جانب کورونا وائرس کی وجہ سے شہریوں کی جان بچانے کے حوالے سے حکومت سندھ نے گلیوں محلوں میں جانور قربان کرنے پر مکمل پابندی عائد کر دی ہے۔ اس بار شہریوں کو مخصوص کی گئی جگہوں پر ہی قربانی کرنی ہوگی۔ سندھ حکومت نے جگہوں کا تعین کر دیا ہے اور شہریوں کی آسانی کے لیے فہرست بھی جاری کر دی ہے تاکہ شہری اپنے علاقے میں قربان گاہ کی جگہ پتہ لگا سکیں۔ واضح رہے کہ ماہرین طب نے بھی عید قربان پر وبائی امراض پھیلنے کا خدشہ پہلے سے ہی ظاہر کر رکھا ہے۔ عید قربان کے قریب آنے کے باوجود چمن کے مویشی منڈی میں جانوروں اور خریداروں کی تعداد
बहुत कम नजर आ रही है और इसकी सबसे बड़ी वजह पाक अफगान सरहद की बंदिश है, क्योंकि अफगानिस्तान से जानवरों की सप्लाई बंद होने से जानवरों की किल्लत है। मजीद तफसीलात जानेंगे चमन से जफर अचकजई की इस रिपोर्ट में। ईद कुर्बान के करीब आते ही मवेशी मंडियों में जानवरों और उनके खरीदारों का रश बढ़ जाता है, मगर चमन में ये सूरत हाल इसके बिल्कुल बरक्स है, क्योंकि चमन की मवेशी मंडियों में न सिर्फ खरीदारों की तादाद कम है बल्कि जानवरों की भी शदीद कमी दिखाई देती है। और इन सब की बड़ी वजह पाक अफगान सरहद के रास्ते अफगान से जानवरों की सप्लाई पर पाबंदी है। व्यापारियों का कहना है कि इस साल जानवरों की कीमतें काफ़ी ज़्यादा हैं, क्योंकि चमन के मवेशी मंडियों में अफगानिस्तान से जानवर नहीं आ रहे हैं। चमन की मवेशी मंडी में कुर्बानी के जानवरों की खरीदारी के लिए आने वाले खरीदार भी बहुत परेशान दिखाई देते हैं, क्योंकि वो जानवरों की आसमान से बातें करते हुए कीमतें सुनकर उनके होश उड़ जाते हैं। उनका कहना है कि एक तरफ कोरोना वायरस की वजह से काफ़ी मुतासिर हैं और दूसरी तरफ ईद कुर्बान पर जानवरों की बढ़ती हुई कीमतों की वजह से परेशान हैं। ऐसी सूरत हाल में उनके लिए कुर्बानी के लिए जानवर खरीदना नामुमकिन होगा। अब हर जानवर की कीमत 7,000 से 10,000 रुपये बढ़ चुकी है, जिसकी वजह से उनकी क़ुव्वत ख़रीद भी जवाब दे चुकी है। चमन के शहरियों का कहना है कि एक तरफ क्वेटा से चमन शहर के लिए जानवरों की सप्लाई पर पाबंदी है, तो दूसरी तरफ पाक अफगान सरहद की बंदिश की वजह से अफगानिस्तान से भी आने वाले जानवरों के लिए लाने पर मुकम्मल पाबंदी आयद है। ईद उल अज़हा में 2 रोज बाकी हैं और दीगर शहरों की तरह बोरेवाला में भी छुरियां और टोके तेज करवाने के लिए अवाम का रश लगा हुआ है। हर कोई एक दूसरे से पहले अपनी छुरी तेज करवाने की कोशिश कर रहा है। मजीद तफसीलात जानेंगे हमारे नुमाइंदा रिजवान सलीमी की इस रिपोर्ट में। ईद कुर्बान में 2 रोज बाकी हैं। शहरियों ने सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी के लिए जानवर तो खरीद लिए, अब जानवर ज़िबा करने के लिए छुरियां और टोके तेज करवाने के लिए बाजारों में अवाम का रश लगा हुआ है। कोई नई छुरी और टोके खरीद रहा है तो कोई पुरानी छुरी ही तेज करवाने के लिए मौजूद है। हर शख्स इसी कोशिश में है कि सबसे पहले उसका काम हो, तो दूसरी तरफ रश होने के बाइस दुकानदारों ने भी रेट्स बढ़ा लिए हैं। शहरियों का कहना है कि हुकूमत की तरफ से लॉकडाउन लगाकर छुरियां तेज करने वाली दुकानें बंद कर दी गई हैं, तो उन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। छुरियां टोके तेज करवाने के लिए दुकानदार भी इस कशमकश में हैं कि ईद के उन दिनों में ही वो अपने बच्चों की रोज़ी कमा रहे हैं। अगर उनकी दुकानें बंद करवा दी गईं तो उनके बीवी बच्चों की ईद की खुशियां मान पड़ सकती हैं। हैदराबाद में आटे की कीमत बढ़ी तो रोटी भी महंगी हो गई। शहरी रोजाना की बुनियाद पर कीमतों में इजाफे से परेशान हो गए। हैदराबाद में नान भाइयों ने मनमानी शुरू कर दी है। आटे की कीमत में इजाफे के बाद नान, चपाती और शीर माल के रेट बढ़ा दिए गए। हैदराबाद में 12 रुपए वाला नान 15 रुपए और चपाती 12 रुपए की कर दी गई। नान भाइयों का कहना है कि महंगाई की वजह से कमाई नहीं हो रही, गंदम का बहरान है, आटे की कीमत में इजाफा हुआ है, गैस तो होती ही नहीं है और मैदे के रेट भी बढ़ चुके हैं। जर्मनी के शहर सारब्रोकेन में कौंसल खाना फ्रैंकफर्ट की तरफ से सारब्रोकेन और उसके नवाह में आबाद पाकिस्तानियों को उनके दस्तावेजात की तस्दीक, पासपोर्ट डिलीवरी, वीज़ा और दीगर के लिए अपना पहला दौरा किया। मजीद जानेंगे मतीउल्लाह की इस रिपोर्ट में। कौंसलेट जनरल ऑफ पाकिस्तान फ्रैंकफर्ट के अमले ने कौंसल जनरल जाहिद हुसैन की सरबराही में सारब्रोकेन और गिरदो नवाह में आबाद पाकिस्तानियों को अपनी सर्विसेज मुहैया की। इस मौके पर जाहिद हुसैन ने कहा, अगर पाकिस्तानी कम्युनिटी ने कौंसल खाने के इस इक़दाम पर ताउन किया तो ये सारब्रोकेन के बाद जल्द दूसरे शहरों का भी दौरा करने का इरादा रखते हैं। हाज़रीन ने कौंसलट एहलकारों बिलखुसूस कौंसल जनरल जाहिद हुसैन की पाकिस्तानी कम्युनिटी की सहूलत के लिए उनका खैर मकदम किया और बहुत सराहा। कौंसल जनरल ने कहा कि तारिकीन वतन की सहूलत को देखते हुए दोबारा भी इस प्रोग्राम को तरतीब दिया जा सकता है। कम्युनिटी से दरख्वास्त की है कि बराए मेहरबानी कानूनी तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए मुकम्मल दस्तावेजात साथ लाएं ताकि आपको और कौंसल खाने के अमले को कोई दुश्वारी का सामना ना हो। कौंसलेट जनरल ऑफ पाकिस्तान के अमले
حملے کی حوصلہ افزائی کے لیے جامع مسجد مرکز بلال اور سار بروکن میں آباد پاکستانیوں کی طرف سے قونصل خانے کی خدمات پر قونصل جنرل زاہد حسین کے اعزاز میں شیلڈ بھی پیش کی گئیں، جبکہ صدر پاکستان جرمن پریس کلب سلیم بٹ نے قونصلر جنرل زاہد حسین کی اس کاوش کو خصوصی طور پر سراہا ہے۔ کئی بار سمجھایا مگر خاتون کو سمجھ نہ آیا، امریکی ریاست مائن کے ساحل پر سفید شارک نے خاتون کو کھا لیا جبکہ دوسری خاتون شدید زخمی ہو گئی۔ امریکی کوسٹ گارڈ نے سمندری اطراف میں شارک حملے کی پیشگی الرٹ جاری کی تھی، تاہم اس کے باوجود خواتین سمندر میں سوئمنگ کر رہی تھی۔ حملے کے بعد ریسکیو عملہ فوری مدد کے لیے پہنچا اور متاثرین کو ہسپتال منتقل کیا، لیکن بدقسمتی سے خاتون موقع پر ہی ہلاک ہو چکی تھی، جبکہ زخمی ہونے والی دوسری عورت کو ہسپتال میں طبی امداد فراہم کی جا رہی ہے۔ امریکی ریاست مائن کے سمندر میں تیراکی کرنے والی 2 خواتین پر خونخوار شارک نے اچانک حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں ایک خواتین ہلاک جبکہ دوسری شدید زخمی ہو گئی۔ مائن کے سمندر میں شارک کے حملے میں کسی بھی شہری کی ہلاکت کا یہ پہلا واقعہ ہے۔ متعلقہ ادارے کی جانب سے ہلاک اور زخمی خاتون کی شناخت ظاہر کر دی گئی ہے۔ آرٹس کونسل کراچی کے فوک اسٹوڈیو کا قیام آخری مراحل میں داخل ہو گیا۔ آرٹس کونسل آف پاکستان کراچی اور محکمہ ثقافت سندھ کے اشتراک سے فوک اسٹوڈیو کا قیام آخری مراحل میں داخل ہو گیا ہے۔ جدید آلات موسیقی سے مزین فوک اسٹوڈیو کا جلد افتتاح کر دیا جائے گا۔ صدر آرٹس کونسل احمد شاہ نے وزیر ثقافت سندھ سردار علی شاہ کے آرٹس کونسل کے دورے کے موقع پر کہا کہ محکمہ ثقافت اور آرٹس کونسل کے اشتراک سے قائم کیا جانے والا فوک اسٹوڈیو موسیقی کے فروغ کے لیے منفرد ادارہ ہوگا۔ جلد ہی لوک اور جدید موسیقی اور فوک اسٹوڈیو کی لانچنگ کر دی جائے گی۔ وزیر ثقافت، سیاحت و نوادرات سید سردار شاہ نے گزشتہ شب آرٹس کونسل کا دورہ کیا۔ اس موقع پر آرٹس کونسل کے صدر سید احمد شاہ نے وزیر ثقافت کو وزیر فوک اسٹوڈیو کا دورہ کروایا اور فوک اسٹوڈیو کے مختلف انسپیکشنز کے بارے میں بھی بریف کیا۔ صدر آرٹس کونسل احمد شاہ نے کہا کہ فوک اسٹوڈیو پرفارمنگ آرٹس بالخصوص موسیقی اور گائیکی کے لیے محکمہ ثقافت کا پائنیئر ادارہ ثابت ہوگا۔ فوک اسٹوڈیو میں لوک موسیقی کے لازوال ریکارڈز کو جدید موسیقی کے آلات کے ساتھ دوبارہ ریکارڈ کر کے آنے والی نسلوں کے لیے محفوظ کیا جا سکے گا۔ انگلینڈ کے خلاف سیریز سے قبل پاکستان ٹیسٹ کرکٹ ٹیم کے کپتان اظہر علی نے نوجوان فاسٹ بالرز پر مکمل اعتماد کا اظہار کرتے ہوئے نسیم شاہ اور شاہین آفریدی کی ٹیم میں شمولیت کو اپنی خوش قسمتی قرار دے دیا۔ قومی ٹیسٹ ٹیم کے کپتان نے کہا ہے کہ دونوں نوجوان فاسٹ بالرز بہت باصلاحیت ہیں اور وہ سہیل خان اور محمد عباس جیسے تجربے کار بالرز سے بہت فائدہ حاصل کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ لیگ اسپنر یاسر شاہ کا وسیع تجربہ بھی اسکواڈ میں شامل نوجوان کھلاڑیوں کے لیے مفید ثابت ہو رہا ہے۔ بلے بازوں کی کارکردگی پر تبصرہ کرتے ہوئے اظہر علی نے کہا کہ بیٹسمین سے بعض اوقات رنز نہیں ہوتے، تاہم اسکواڈ میں شامل تمام بیٹسمین ٹینس میں بہترین توازن کے ساتھ بیٹنگ کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ امید ہے کہ انگلینڈ کے خلاف سیریز میں ان کی کارکردگی بہتر ہوگی۔ اظہر علی نے کہا کہ کووڈ-19 کی وبا کے بعد دوبارہ گراؤنڈ میں واپسی ایک چیلنج تھا اور کیمپ کے آغاز میں فاسٹ بالرز کو مشکلات کا سامنا بھی تھا، مگر مینجمنٹ نے بہترین انداز میں ان کا ورک لوڈ مینیج کیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ کرکٹ میں بتدریج واپسی سے کھلاڑی بہتر محسوس کر رہے ہیں اور آہستہ آہستہ ان کے کھیل میں نکھار بھی آ رہا ہے۔ قومی ٹیم کے کپتان نے کہا کہ پاکستان نے انگلینڈ میں ہمیشہ اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا ہے اور یقین ہے کہ انگلینڈ کے خلاف 5 اگست سے شروع ہونے والی سیریز میں بھی ٹیم مداحوں کی توقعات پر پورا اترنے کی کوشش کرے گی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ dnnpak.com۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں۔